बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसु फिल खल्क़ि अफ़ला यअक़िलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं, बातिनी आँख खोलना। जिसकी अगर बातिनी आँख खुल जाती है ना, तो उसके लिए जो है हर अमल आसान हो जाते हैं। क्योंकि आदमी को जो है अमलियात में कामयाबी जब ही मिलती है जब उसकी बातिनी आँख खुली होती है। और बहुत से बेचारे बेवकूफ़ लोग ऐसे होते हैं जिनकी बातिनी आँख खुली हुई नहीं होती है, वो हाजिरात के अमलियात में बैठ जाते हैं। और हाजिरात के अमलियात में 99% लोगों को नाकामयाबी इसके लिए होती है कि उन्होंने अमल तो सही करा होता है और चीज़ भी हाजिर हो जाती है, लेकिन वो दिखती नहीं है। जिन्नात, मौक्किलात, हमजात, परी वगैरह जो भी आप अमल कर रहे हो वो दिखते नहीं है। उसकी असल वजह ये होती है कि उनकी बातिनी आँख नहीं खुली है। तो जब आपके सामने अगर वो चीज़ खड़ी है, जब आपका पावर ही उतना नहीं हुआ है, तो फिर आप उसे देख कैसे सकते हो। तो इसके लिए अमलियात की लाइन में जो है ना, सब में पहले कुछ जो ज़रूरी अमलियात जो होते हैं ना, उसको पहले करना चाहिए, ना कि हाजिरात के अमल करना चाहिए। सब में पहले जो है बुनियादी अमल करना चाहिए, हिसार के अमल करना चाहिए, रूहानी क़ुव्वत बढ़ाने के अमल करना चाहिए, बातिनी आँख खोलने के अमल करना चाहिए। उसके बाद फिर आप अगला स्टेप आप तय कर सकते हो जो भी आपका हो। लेकिन अगर बातिनी अगर आपकी है, बातिनी आँख अगर नहीं खुली होंगी, तो फिर आपको कोई भी अमलियात में कामयाबी नहीं मिलेगी, हाजिरात के अमलियात में ख़ासकर। क्योंकि वो आप देख ही नहीं सकते हो ना, आपका पावर ही नहीं होता, तो फिर आप उन चीज़ों को देखोगे कैसे। और अगर जिनकी बातिनी आँख अगर खुलती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अब ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल है कि जिनकी बातिनी आँख खुलती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे माज़ी के बारे में बताना शुरू कर देते हैं, उसके भी, उसके मुतालिकीन के बारे में भी। और अगर कुछ हादसात अगर पेश होने वाले उसके साथ, या उसके घर वालों के साथ, या उसके मुतालिकीन के साथ, या उसके दोस्त अहबाब के साथ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो भी उसको बताना शुरू कर देते हैं। और अगर कोई चीज़ें अगर उसके मुताल्लिक़ अगर होने वाली है, आने वाली बातों का भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे बता देते हैं। लेकिन ये गैब की बात होती है। अब लोग कहेंगे करके गैब का इल्म तो सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास है। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास ही है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने इल्म में से अगर जिस किसी को अगर जो कुछ अगर अता कर देवे, जो भी अता कर देवे, तो वो उसकी मर्ज़ी है। उन्हें कौन रोकने वाला है, उन्हें कौन टोकने वाला है। तो ये कुछ अमल होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नाम में से ये अमल है। तो जिसके बिना के ऊपर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो सिफ़ाती नाम होता है, उसकी कशिश और उसका पावर जब उस शख्स के अंदर आता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुछ ना कुछ चीज़ें नवाजते रहते हैं और बहुत आला और उम्दा चीज़ें नवाजते हैं। जब अगर इसकी बातिनी आँख अगर खुल जाती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इससे वो चीज़ें दिखाते हैं जिसका इसके गुमान में, कभी तसव्वुर में, ख़यालात में भी नहीं आएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी मखलूक़ात बता देते हैं जो सिर्फ़ हमने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की 18,000 मखलूक़ात है, जिसमें से हमने बहुत ही कम मखलूक़ात देखे। लेकिन अगर बातिनी आँख अगर खुलती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर्दों पे, जो हमारी आँखों के ऊपर जो पर्दे गिरे हुए हैं, उन पर्दों को एक एक करके उठाना शुरू करते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी कुदरत का वो नज़ारा कराते हैं कि इंसान की अक्लें हैरान हो जाती है और दंग हो जाती है। और आदमी इस बात के ऊपर कायल हो जाता है करके कि इतनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाई है, और वो अल्लाह जिनकी हम इबादत करते हैं, जिनकी हम पूजा करते हैं, और इतनी बड़ी बड़ी मखलूक जो उस खालिक और मालिक के सामने एक मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है, तो वह खालिक और मालिक कितनी ज़बरदस्त कुदरत वाली होंगी और कितनी ज़बरदस्त ताकत वाली होंगी। तो अल्लाह की ज़ात के ऊपर यकीन और बढ़ी जाता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो चीज़ें दिखाते जावे, तो फिर आमिल का भी काम होता है कि इसको राज रखे और लोगों के साथ शेयर ना करे, लोगों के साथ बताता ना फिरे, अपने आप को जो है छुपा करके रखे। अपने आप को जितना नीचा बन करके चलेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जो है उतना ऊँचा करेंगे। समझे? अभी बात बहुत हो गई, अभी चलते हैं अमल की जानिब। इस अमल को आपको जुमेरात से करना है, किसी भी जुमेरात से आप कर लो। अगर नौचंदी जुमेरात मिलती है तो बहुत अच्छी बात है। अगर नौचंदी जुमेरात नहीं मिलती है तो आप किसी भी जुमेरात से नमाज इशा के बाद करें। जिस घर में कर रहे हो, घर पाक साफ़ हो, कमरा पाक साफ़ हो, कपड़े पाक साफ़ हो, बावज़ू होकर के बैठे और किबला रुख होकर के बैठे। और फिर जो है उसके बाद जो है आपको तन्हाई वाली जगह पे पढ़ना है। अपने जिस्म के ऊपर अच्छी खुशबू लगाना है। अच्छी खुशबू लगा करके आपको आपकी आंखें बंद करना है।
آنکھیں بند کرنا ہے اور آنکھیں بند کرے بعد آپ کو الخبیرو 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 دلی دل میں پڑھنا ہے، زبان سے نہیں پڑھنا ہے، آنکھیں بند کرنا ہے اور دلی دل میں آپ کو یہ پڑھنا ہے۔ اور جس کمرے میں پڑھ رہے ہو اس کمرے میں دھیمی روشنی کرے، نائٹ بلب جلاوے، زیادہ روشنی نہ ہو گھر میں، اور اس کے بعد جو ہے آپ کو دلی دل میں پڑھنا ہے، 30 منٹ تک کے پڑھنا ہے، آدھے گھنٹے تک کے پڑھنا ہے دلی دل میں۔ اور آپ کو جس گھر میں کر رہے ہو اس گھر میں جہاں کہیں بھی جو چیزیں رکھی ہوئی ہے، جو سامان رکھا ہوا ہے، آپ کو اس کو تصور کی نگاہ سے اپنے دل میں یہ خیال لے کے آنا ہے، اپنے ذہن میں یہ خیال لے کے آنا ہے، تصور کی نگاہ سے آنکھ بند کر کے ہی آپ کو وہ چیزوں کو دیکھنا ہے کہ کون سی چیزیں کس جگہ رکھی ہوئی ہے، کہ کون سی چیزیں کس جگہ رکھی ہوئی ہے۔ آہستہ آہستہ کر کے اس عمل میں آپ کو 11 دن میں بھی کامیابی مل سکتی ہے، 7 دن میں بھی کامیابی مل سکتی ہے، 41 دن میں بھی کامیابی مل سکتی ہے، 5 دن میں بھی کامیابی مل سکتی ہے۔ بہرحال آپ کے روحانی پاور کے اوپر ہے، اگر آپ کا روحانی پاور اگر اچھا ہوگا تو آپ کو 7 دن میں ہی کامیابی مل جائیں گی۔ یعنی آپ آنکھ بند کر کے جب دلی دل میں پڑھو گے الخبیر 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 30 منٹ تک کے، اور آپ یہ تصور لائے، دھیان میں لائے، خیال لائے، اور یہ سوچے کر کے آنکھ بند کر کے آپ کو یہ تصور کرنا ہے کر کے کہ اس گھر میں جہاں کہیں بھی جو چیزیں رکھی ہوئی ہے آپ کو آنکھ بند کر کے ہی دیکھنا ہے، آنکھ کھول کر کے نہیں دیکھنا ہے۔ پھر آپ کے عمل کے پہلا دن ہوئے گا، دوسرا دن ہوئے گا، تیسرا دن ہوئے گا، چوتھا دن ہوگا، پانچواں دن ہوئے گا، چھٹا دن ہوئے گا۔ جب آپ کا 7واں دن ہوگا تو آپ کو چیزیں دھندلی دکھائی دینا شروع ہو جائیں گی کہ ہمارے گھر میں جس جگہ پہ جو چیزیں رکھی ہوئی ہے وہ آپ کو دھندلی دکھائی دینا شروع ہو جائیں گی۔ اگر آپ کا روحانی پاور اچھا ہے تو آپ کو 5ویں دن ہی آپ کو دھندلی دکھائی دینا شروع ہو جائیں گی، اور 7ویں دن آپ کو پوری واضح اور صحیح سے صاف و شفاف چیزیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی، جس طریقے سے ہم آنکھ کھول کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے کمرے میں جس جگہ پہ جو سامان رکھا ہوا ہے اسی طریقے سے ہمیں بند آنکھوں سے وہ چیزیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ جب آپ کو اگر یہ چیزیں اگر نظر آنا شروع ہو جاتی ہے بند آنکھوں سے تو آپ سمجھ لے کر کے کہ اللہ رب العزت نے آپ کی باطنی آنکھ کھول دی ہے۔ پھر آپ کوئی بھی عمل کرے تو انشاءاللہ آپ کو کوئی بھی عمل میں، خاص کر حاضرات کے عملیات میں جس میں حاضری ہوتی ہے جنات کی، موکلات کی، حمزات کی، پری کی، تو وہ چیزیں نظر نہیں آتی۔ اگر باطنی آنکھ اگر آپ کی اگر کھل جاتی ہے اس کے بعد آپ اگر کوئی بھی اگر حاضرات کا عمل کرتے ہو تو آپ کو صاف اور واضح وہ چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر آپ اس سے ہم کلام بھی ہو سکتے ہیں، آپ ان سے بات چیت کر سکتے ہو۔ ابھی ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کر کے، یہ عمل تو ہو گیا، آپ کو 30 منٹ ہی پڑھنا ہے، آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے، دلی دل میں پڑھنا ہے۔ ابھی جب میں اس عمل کو کر رہا تھا، الخبیروں سے کر رہا تھا، تو مجھے اس عمل میں کامیابی نہیں ملی تھی۔ میں کم سے کم 3 دن تک کے پڑھائی کرا الخبیرو الخبیرو، تو مجھے اس عمل میں کامیابی نہیں ملی، لیکن میرے دل میں کچھ نہ کچھ ہو رہا ہی تھا کہ کچھ نہ کچھ ہے کر کے۔ پھر جب میں سویا چوتھی رات میں تو مجھے خواب میں بشارت ہوئی کر کے کہ یا خبیرو پڑھو، یا خبیرو پڑھو، یا خبیرو پڑھو۔ تو پھر میں یا خبیرو یا خبیرو یا خبیرو پڑھنا شروع کیا، تو انشاءاللہ پھر الحمدللہ مجھے کامیابی ملی۔ اور اس کے بعد میں نے 7 لوگوں کو اس عمل کو کرایا، 7 لوگوں میں الحمدللہ سب کو کامیابی ملی، لیکن اس میں 3 جن کو یا خبیروں سے کامیابی ملی اور 4 جن کو الخبیروں سے کامیابی ملی۔ جو 3 جن کو یا خبیروں سے کامیابی ملی اور مجھے ملا کر کے یا خبیروں سے کامیابی ملی، یعنی 4 جن کو یا خبیروں سے کامیابی ملی اور 4 جن کو الخبیروں سے کامیابی ملی۔ تو بہرحال میں نے آپ کو دونوں طریقے بتا دیے، آپ الخبیرو پڑھنا چاہتے ہو تو الخبیرو پڑھو، یا خبیرو پڑھنا چاہتے ہو تو یا خبیرو پڑھے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا صفاتی نام ہے تو یا حاضر اور ناظر کے لیے لگتا ہے، تو ہمارا رب حاضر بھی اور ناظر بھی ہے، تو آپ یا سے پڑھے تو زیادہ بہتر ہے، باقی آپ کی مرضی۔ مجھے جس چیز سے کامیابی ملی تھی تو میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو، یا خبیرو پڑھے تو زیادہ بہتر ہے، لیکن الخبیروں سے بھی ہمارے جو شاگرد ہے 4 جن کو اس میں بھی الخبیروں سے بھی کامیابی ملی اور 3 جن کو یا خبیروں سے بھی کامیابی ملی، اور ایک مجھے خود کو ملا کر کے بھی یا خبیروں سے کامیابی ملی۔ ابھی آپ کی مرضی ہے، آپ اگر الخبیرو پڑھنا چاہتے ہو تو الخبیرو پڑھے، یا پھر یا خبیرو پڑھنا چاہتے ہو تو یا خبیرو پڑھے۔ 30 منٹ تک کے پڑھنا ہے، دلی دل میں پڑھنا ہے، زبان کو حرکت نہیں دینا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ یا خبیرو پڑھیں، باقی آپ کی مرضی ہے۔ ابھی عمل کے متعلق تو ہم نے ساری چیزیں سمجھا دی ہے، پھر بھی اگر کسی بھائی یا کسی بہن کے اگر کوئی چیز اگر سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں کی درخواست۔ اللہ حافظ۔